الأيام وثمرات فوائدي وقال يا أمه إني أشوف عندك رأيا قد دخل معه تحت الكساء وما كانت إلا ساعة وإذا بوالد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك बाजू कटवाने के दिल वो लंबा बाजू कटवाने के कभी काबिल आज़ाद था जो सितम शबीर ने फरमाया इस्लाम के मर जाना तीरों के मुसल्ले पर। ये उस करीम हुसैन का आपको बेहतरीन मौका मिल गया है। ये बीमारी जो है पूरी दुनिया में डॉक्टर तबीब इसके हाथों परेशान है, तभी तमाम इंसान डॉक्टर तमाम साइंसदान जो है घबरा गए हैं।
अज़ादारान हुसैन, आपको बेहतरीन मौका मिला है। हम इमाम, हर किसी को शिफा मिलती है और दुआ करो। करीम हुसैन का जो है घर घर दुआ खाना खुल गया, घर घर दुआ खाना खुल गया। आप देखते हैं जब भी कोई बीमारी बढ़ जाती है, पहले हॉस्पिटल होते हैं, अगर वबा बढ़ जाए तो जगह जगह पे कैंप लगाए जाते हैं। हुसैन ने देखा वबा बढ़ गई है, इधर मुहर्रम आ गए, हर घर में जिक्र शुरू हो गया है। हुसैन का वास्ता देके अल्लाह से दुआ कर, हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है कितना बेहतरीन मुल्क है। सबसे बढ़कर जो पाकिस्तान में कुदरत का मौजज़ा है, कोई मुल्क को इतने अच्छे मौसम नहीं मिलते। मासूम से तरके औला हो सकता है। कुतुब कलंदर भी आए, सब हस्तियों को अल्लाह ने अपनी हुज्जतों को मौजज़े दे के भेजा, लेकिन मट्टी को खा के शिफा करने का ये मौजज़ा सिर्फ करबो बला में मिलता है कि जहाँ से सारे तबीब जवाब दे दे, डॉक्टर जवाब दे। आलमीन से आले इमरान को चुन लिया, आले मोहम्मद का भी, आले इमरान का भी एक अभी जानशीन पर्दे में है, जिसकी वजह से क़यामत रुकी हुई है। तौहीद इंतज़ार में, रसालत इंतज़ार में। अरे आलमीन की नब्ज़ें जिसकी मुट्ठी में बंद हो उसे इमाम ज़माना कहते हैं। नज़ामे कायनात जिसकी मुट्ठी में हो उसे इमाम ज़माना कहते हैं। अगला जुमला ध्यान से सुन लो, आपको अपनी शान का अज़मत का पता चल जाएगा कि तौहीद जिसका इंतज़ार करे उसे इमाम ज़माना कहते हैं। अल्लाह कुरान में कहते हैं ना, तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी इंतज़ार करने वालों में से हूँ। किसका इंतज़ार? आखिरुज़्ज़मा का इंतज़ार, इमाम ज़माना का इंतज़ार, मादिए पर हक का इंतज़ार। इसलिए जिसका तौहीद इंतज़ार करे उसे इमाम ज़माना कहते हैं। अल्लाह ने 4 नबी ज़िंदा रखे हैं, जिसका नबूवत इंतज़ार करे उसे इमाम ज़माना कहते हैं। जिन्नो बशर जिसके मुंतज़िर हो उसे इमाम ज़माना कहते हैं। हूर और फरिश्ते जिसके मुंतज़िर हो उसे इमाम ज़माना कहते हैं। कायनात का ज़र्रा ज़र्रा जिसका मुंतज़िर हो उसे इमाम ज़माना कहते हैं। हसरात और जिन परिंद जिसके मुंतज़िर हो उसे इमाम ज़माना कहते हैं। जुल्फ़कार जिसका तड़प के इंतज़ार करे उसे इमाम ज़माना कहते हैं। अरे राहवार जिसका तड़प के इंतज़ार करे उसे इमाम ज़माना कहते हैं। क़यामत जिसके इंतज़ार में मुंतज़िर खड़ी रहे उसे इमाम ज़माना कहते हैं। और इमाम ज़माना जिसका इंतज़ार करे उसे अज़ादारान हुसैन। इसलिए हम दीवाने नहीं हैं, हम पागल नहीं। मैंने खुद अपनी आंखों से पढ़ा, किताब का नाम नोट कर ले, मुलाकात बा इमाम ज़माना। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब तक मैं महदी, मैं इमाम ज़माना दस्तखत न करूं, कोई मजलिस हुसैन करवा नहीं सकता, कोई मजलिस हुसैन में आ नहीं सकता, कोई मजलिस हुसैन पढ़ नहीं सकता। और 2 ऐसे काम हैं जो इमाम के दस्तखत पे होते हैं, एक ज़ियारत हुसैन है, दूसरी मजलिस हुसैन है। इमाम चाहते हैं तो मजलिसें होती हैं, अल्लाह चाहता है तो ये जिक्र है। अल्लाह ने कहा तू मेरा जिक्र कर, मैं तेरा जिक्र करूं। इसलिए हर नबी ने जिक्र किया जिंदगी में, आलम अरवा में, लेकिन शाह रगे कटवा के किसी ने जिक्र नहीं किया। हुसैन ने सब कुछ लुटा दिया, तौहीद बचा ली, रसालत बचा ली। हम क्यों रोते हैं? करबला में कोई जायदाद की जंग थी। इसलिए मैंने आगाज में कहा हुसैन इंसानियत के मौला है। हुसैन शियों या सुन्नियों के मौला नहीं है, इंसानियत के राहबर हैं, इंसानियत के मौला हैं, इंसानियत के वो पेशवा हैं। चाहे वो इंसानियत जानवरों में पाई जाए, हैवानों में पाई जाए। आपने देखा आज ज़ियारत हुसैन की है, जुलजना हुसैन का है,
اس کی وجہ کیا ہے؟ اس گھوڑے کو ہم کیوں مجلس حسین کی ہوتی ہے، شہادت حسین کی ہوتی ہے، شبی گھوڑے کی آتی ہے؟ بڑے لوگ باتیں کرتے ہیں بھی تم جانوروں کو پوجتے ہو. ہم جانوروں کو پوجنے والی قوم نہیں، ہم اللہ وحدہ لا شریک کا سجدہ کرنے والے ہیں. لیکن اس جانور نے کربلا میں وہ انسانیت دکھا دی جو انسان نہیں دکھا سکے. کلمہ گو لڑنے آئے تھے. رلاتی یہی بات ہے، یہودی کافر نہ تھے، ادھر کلمہ تھا، نمازیں ہو رہی تھی، داڑیاں بھی تھی، قرآن بھی کھلے ہوئے تھے، نمازیں جاری تھیں، اذان محمد رسول اللہ کی جاری تھی. یہی اکبر کی جوانی لٹا دی، عباس کے بازو کٹوا دیے، قاسم کے ٹکڑے کروا دیے. عزاداروں لڑائیاں بڑوں سے ہوتی ہیں، ہم دیوانے نہیں ہیں کہ ہم اپنا خرچہ کر کے آرام میں کو بے آرامی میں بدل کے جو زمین پہ بیٹھ کے روتے ہیں. رلاتی یہی بات ہے. ارے سوال کرو کسی عاقل سے، بڑوں سے لڑائیاں ہوں، درمیان میں کوئی چھوٹا بچہ بھاگتا آ جائے، ارے وہ قاتل دشمن بھی کہتے ہیں میری لڑائی بڑے سے ہے، میری لڑائی چھوٹے سے نہیں ہے. کربلا کوئی حادثہ ہے بھولا جائے، کربلا میں انہونی ہوئی، حسین 3 دن کا بچہ اٹھا کے لے جاتا ہے، ظالم پانی کے بجائے 3 پھلا تیر مارتا. یہ مجھے 23 سال ہو گئے یہاں پہ اپنے گھر پہ مجلس اعزاز کرواتے ہوئے، اور کیونکہ یہ پاک دن ہے، اماموں کے دن ہے، SOPs کا پورا خیال رکھا گیا ہے. لیکن آج مجھے دکھ یہ ہوا ہے کہ ہمارے علاقے کے سبزہ زار کے SHO صاحب نے آ کے بند کروا دی سارے، اور زیارت بھی نہیں برآمد. حالانکہ ہماری جو زیارت نکلتی ہے وہ دروازے کے آگے یعنی ٹینٹوں میں ہی رہتی ہے، وہ کوئی روڈ پہ نہیں جاتی. ہم نے بس یہ کیا ہے کہ ان سے اجازت نہیں لی، ان کو پیسے نہیں دیے. پیسے دے دے تو سب ٹھیک تھا، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ پیسہ دے دیں تو سب ٹھیک ہوتا ہے. لیکن ہم مولا علی کے ماننے والے ہیں، ہم پنجتن پاک کے ماننے والے، ہمارا ایمان ہے کہ ہم اتنے سالوں سے کروا رہے ہیں تو اس سال بھی کچھ نہیں ہوگا. لیکن اس سال حکومت جو ہے تحریک انصاف کی، ان کی حکومت میں یہ ہوا ہے کہ ہمارے 22-23 سال کا جلوس روکا گیا ہے اور ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اور یہ مولا کے دن ہے، یہ تو ہم مناتے رہیں گے. اگلے سال زندگی رہی تو اگلے سال بھی 4 محرم کو ایسے ہی مجلس ہوگی، ایسے ہی ذوالجناح نکلے گا، ایسی ہی زیارت نکلے گی انشاءاللہ. اور نظر نیاز کا بھی اہتمام ہوتا ہے سب کے ساتھ. لیکن انہوں نے نیاز بھی کسی کو نہیں باہر کھانے دی، وہ کہتے ہیں جی اندر لے جائیں. تو یہ تو بڑی بری بات ہے. عام مطلب کوئی کسی کا ہو جائے تو وہ تو سب کچھ کرتے ہیں، لیکن یہ پنجتن پاک کے دن ہے، مولا علی کے دن ہے، امام حسین علیہ السلام کے دن ہے. اور وہ امام حسین علیہ السلام وہ ان کے نانا ہیں جن کو آخر الزمان نبی کہا جاتا ہے. ان کے نانا کا دین ہے، یہ دین کو بچانے کے لیے انہوں نے اتنی قربانیاں دی. لیکن افسوس کہ ابھی تک لوگوں کو یہ شعور نہیں آیا. جی میرا نام آمنہ ہے، اور میڈم کے گھر پہ میری اپنی ہیں، تو ان کے گھر پہ ہم یہ ہر سال 4 محرم کو نیاز دلواتے ہیں. اور مولا ہماری نیاز قبول کرے، اور انشاءاللہ ہم نسل در نسل یہ کرواتے ہی رہیں گے مجلس، اور یہ نیاز دلواتے ہی رہیں گے. بس مولا ہماری نیاز قبول کرے. السلام علیکم، میرا نام لائبہ ہے. میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو کربلا کا واقعہ ہمارے لیے بہت بڑا پیغام ہے. یہ سلسلہ نسل در نسل چلتا آ رہا ہے اور آگے بھی ایسے ہی چلتا رہے گا.